अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम डिस्कस करेंगे और क्लियर करेंगे कि मुसलमानों में जो इख्तलाफात है तरावी के बारे में कि तरावी बिदअत है, ये वो कितनी पढ़नी चाहिए, क्या पढ़ना चाहिए, कैसे शुरू हुई, क्यों शुरू हुई, पढ़नी भी चाहिए नहीं पे, सारे उलमा से देखें, सारे बड़े बड़े आलिम दीन क्या कह रहे हैं उसके बारे में। डॉक्टर तारिक कादरी हैं, मौलाना तारिक जमील हैं, मुफ्ती तारिक मसूद हैं, सारे उलमा शिया के भी अहले हदीस के भी सब उलमा उसमें जो है बड़े बड़े वो क्या कह रहे हैं तरावी के बारे में। चलो चलते हैं वीडियो की तरफ। तरावी की जो नमाज है ये हजरत उमर की सुन्नत है। नबी ने तीसरे दिन सहाबा को मना कर दिया तरावी पढ़ने से और गजबनाक हुए। इससे किसी ने सवाल पूछा कि क्या इस पे गजबनाक हुए कि नमाज पढ़ने क्यों आ रहे हो? उसने कहा नहीं, गजबनाक इस पे हुए कि फर्ज ना हो जाए। ये भी घुमाया बात को। भाई गजबनाक अगरचे वजह यही थी कि फर्ज ना हो जाए, लेकिन गजबनाक हुए इस पर कि दोबारा पढ़ने क्यों आ रहे हो, इतना शौक क्यों दिखा रहे हो? तो हदीस के मुताबिक तो गामदी साहब की बात फिर सही मालूम होती है कि तरावी सिरे से बोलो भाई पढ़नी ही नहीं चाहिए, क्योंकि नबी तो गजबनाक हो रहे हैं कि क्यों आ रहे हो। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला के दौर तक यूं ही चलता रहा। हजरत उमर का दौर आया तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने 2-3 काम इसमें शामिल फरमाए। नंबर 1 फरमाया आप पूरा महीना मस्जिद पढ़ेंगे। नंबर 2 पूरा कुरान पाक पढ़ेंगे। नंबर 3 बाजमात पढ़ेंगे। नंबर 4 पूरा महीना पढ़ेंगे। अजान में अस्सलातु खैरुम मिनन नौम का लफ्ज़ हजरत उमर ने बढ़ा दिया था। इनके अंदर बुखारी के अल्फाज हैं, आप अलैहिस्सलाम सख्त नाराज हुए इसी हदीस में, और आपने फरमाया कि जाओ अपने घरों में जाके नमाज पढ़ो। और वो जो मैंने पहली हदीस बयान की थी ना, वो इसी हदीस का है। आप अलैहिस्सलाम फरमाया कि मर्द का फर्ज के सिवा बाकी जो नफली नमाज है सबसे अफजल नमाज वो है जो अपने घर में पढ़ता है। मेरी इस मस्जिद में नमाज पढ़ने से भी बेहतर नमाज है। यानी अल्लाह के नबी के पीछे कोई फर्ज नमाज के सिवा नफली नमाज पढ़े और मस्जिद नबी में भी पढ़ रहा हो, तब भी इन दोनों से बेहतर है घर में वो नफली नमाज पढ़े। कि जो तरावी नहीं पढ़ता उसका रोजा ही नहीं होता। हत्ता कि आप दुनिया से तशरीफ ले गए। फिर सैयदना अबू बकर का दौर आया और ये मामला इसी तरीके से अनअटेंडेड चलता रहा। फिर हजरत उमर का दौर आया तो हजरत उमर के भी इब्तदाई कुछ साल इसी तरीके से गुजरे। ये मुस्लिम शरीफ की हदीस है। उन्होंने कहा इससे बेहतर वो नमाज है जो रात के आखिरी पैर में उठ के अदा की जाती है। बस ये कि वहां से चले गए। यानी मुराद ये कि वो हजरत उमर वाली नमाज पढ़ते थे और ये जस्ट फैसिलिटेट किया। हजरत उमर भी उसको अफजल नहीं समझते थे, लोगों को अकोमोडेट किया। इसलिए शिया का ये मौक़िफ़ है कि हजरत उमर ने जो शुरू करवाया वो इसको बिदअत समझते हैं, वो भी एक्सट्रीम पे गए। हजरत उमर ने कभी भी इसको एज ए फर्ज के तौर पे जारी नहीं किया, जस्ट एक मुस्तहब के तौर पे किया। और खुद भी वो आप देख लें, उन्होंने तो नहीं पढ़ी वहां पे नमाज। जब अब ये कहते हैं खुद तो कोई नहीं पढ़ी है, कहते हैं देखो जी ये हजरत उमर, वो कहते हैं नाउज़ुबिल्लाह, वो कहते कुछ थे, करते सर जो उन्होंने कहा उन्होंने वही किया है। उन्होंने कहा इससे बेहतर नमाज है रात के आखिरी पैर में पढ़ी जाती है, क्योंकि बुखारी मुस्लिम में कई हदीस है नबी इस्लाम ने आखिरी पैर में उठ के ये नफली नमाजें अदा की हैं। तो हजरत उमर तो नबी इस्लाम के तरीके के ऊपर चल रहे थे। कि शिया तरावी क्यों नहीं पढ़ते? इस सवाल का जवाब जानने के लिए सबसे पहले हमें यह देखना होगा कि इस सिलसिले में पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले बैत अलैहिस्सलाम का क्या मौक़िफ़ है, क्योंकि हम फकत पैगंबर अकरम और अहले बैत रसूल अलैहिस्सलाम के इत्तिबा के पाबंद हैं। तरावी कहते किसे हैं? आज की आम इस्तिलाह में माह रमजानुल मुबारक की रातों में नवाफिल को जमात से अदा करना तरावी कहलाता है। शिया तरावी इसलिए नहीं पढ़ते क्योंकि ज़माने रसूल में ऐसी किसी नमाज का कोई तसव्वुर मौजूद नहीं है। रसूल अल्लाह ने अपनी हयात तैयबा में कभी नवाफिल को जमात से अदा नहीं किया और ये शिया सुन्नी किताबों में मौजूद है। मौला अली अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़ाहिरी खिलाफत में खुतबा देते हुए इरशाद फरमाया, अल काफी की 8वीं जिल्द में ये खुतबा मौजूद है। इमाम इरशाद फरमाते हैं कि वल्लाहि लक़द अमरतुन नासा अन ला यज्तमउ फी शहर रमजान इल्ला फी फरीज़तिन व आलमतुमुहुम अन्ना इज्तिमाअहुम फी नवाफिल बिदअ। मौला अली ने फरमाया कि याद रखो कि नमाज़े वाजिब के अलावा किसी मुस्तहब नमाज को जमात से अदा नहीं किया जाएगा और नवाफिल को जमात से अदा करना बिदअत है। मौला अली अलैहिस्सलाम ने जो हक बात थी सीरत रसूल के मुताबिक वो लोगों को बता दी। क्या बाबे मदीनतुल इल्म से ज्यादा भी कोई सीरत रसूल और सुन्नत रसूल को जानता था कि माह रमजानुल मुबारक में नवाफिल को अदा करें, मुस्तहब नमाजें हैं, क़यामुल लैल करें, लेकिन ऐसे अंजाम दें जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के ऐन मुताबिक हो। अलग नमाज नहीं। ठीक, मैंने जो बात कही थी वो ये कही कि तरावी कोई अलग नमाज नहीं है, ये तहज्जुद की नमाज है। अब सवाल पैदा होता है क़यामुल लैल से मुराद क्या है? यहां पे मैं तरावी का जो पस मंजर है वो बयान कर देना चाहता हूं। देखिए, जैसा कि हमने खुतबे में भी देख लिया, अल्लाह ने क़यामुल लैल जो है उसे फर्ज नहीं ठहराया, ततव्वुअ। कुरान मजीद में भी उसका कोई जिक्र नहीं। हुजूर ने तरावी की नमाज या क़यामुल लैल न उसे फर्ज करार दिया, न उसके बाद जमात कोई एहतमाम किया मुस्तकिल। सिर्फ 3 रातें आपने जमात करवाई है, उसमें 8-8 रकतें आपने पढ़ी हैं कि जो आपका मामूल था तहज्जुद का।
وہ پڑھی اور تہجد کے وقت ہی جماعت کرائیے. یہ ہے وہ حدیث. اس کے علاوہ کسی نماز تراویح جو ہے جو ہم پڑھتے ہیں 20 رکعتیں عشاء کے ساتھ متصل، اس کا کوئی ذکر نہ دور نبوی میں ہے نہ دور صدیق اکبر میں ہے. یہ دور حضرت عمر کی خلافت میں ہوا ہے، اور ہم نہیں کہہ سکتے کتنے سال کے بعد ہوا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا دور جو ہے وہ تو 10 برس ہے. ہو سکتا ہے 5 برس کے بعد ہوا ہو، 6 برس کے بعد ہوا ہو، 12 ہوا ہے ان کے عہد میں. اس کو آپ نے خود بدعت بھی قرار دیا ہے، لیکن بدعت حسنہ. بدعت کس اعتبار سے؟ لغوی اعتبار سے، نئی بات، اس لیے کہ حضور کے زمانے میں نہیں تھی. اسی طرح نماز تراویح یاد رکھ لیں، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوری حیات طیبہ کبھی اس پر امام مقرر نہیں فرمایا. خواہ کوئی 20 رکعتیں پڑھے یا 8، میں دونوں کے لیے بتا رہا ہوں. نہ 8 رکعتوں کے لیے امام تراویح مقرر کیا گیا، نہ 20 رکعتوں کے لیے امام تراویح مقرر کیا گیا. اس وقت گفتگو رکعت کی نہیں کر رہا، یہ الگ آئے گی، آگے حدیث آئے گی. میں امام مقرر کر کے باجماعت نماز تراویح کا اہتمام کرنا، یہ بدعت ہے. حضور علیہ السلام کے زمانہ اقدس کے اعتبار سے آقا علیہ السلام نے نہیں کیا امام مقرر، اور کل حیات مبارکہ میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام 2 راتیں یا تیسری رات 3 راتیں صحابہ کرام کے ساتھ آ کے نماز پڑھی. تیسری رات ساری رات صحابہ کرام انتظار کرتے رہے کہ حضور تشریف لائیں گے، اور آقا باہر تشریف نہیں لائے. اور آپ نے فرمایا مجھے ڈر ہے کہ امت کہیں واجب نہ سمجھے. یہ بات تو مدینے والوں کو پتہ چلا کہ مکے والے تو یہ کرتے ہیں. وہ کہنے لگے اساں کی کریے. انہوں نے کہا اسی 40 تراویح پڑھیں گے، 40 رکعت. وہ 40 رکعت پڑھتے تھے. تو نوافل میں کوئی سختی نہیں کہ بھائی 8 سے زیادہ نہیں پڑھنی، بدعت ہو جائے گی، اور 20 پڑھنا بدعت ہے. یہ سب جہالت کی بات ہے. اور یہ 8 پڑھ رہے ہیں یہ غلط ہے، یہ بھی حماقت کی بات ہے. جو صحیح حدیث سے دلیل پکڑ کے کوئی عمل کرتا ہو تو بھائیو اس سے بحث نہ کیا کرو، مناظرہ نہ کیا کرو. یہ بہت نادانی والی بات. اور امت کا خلق لاکھوں کروڑوں انسانوں کا ایک عمل پہ جمع ہونا، یہ بذات خود اس کی طاقت کی ایک دلیل. اور حرمین جب سے میرے رب نے حضرت عمر نے 20 رکعت شروع کی، آج تک وہاں بھی ساری مساجد میں 8 رکعت تراویح ہوتی ہے، لیکن حرمین کی مسجد میں 20 رکعت، ادھر بھی ادھر بھی. اور یہ جو وہ وہاں ختم قرآن پہ دعا نہیں مانگی جاتی، یہ کس کا عمل ہے؟ حضرت عثمان کا. حضرت عثمان نے اپنے دور خلافت میں تراویح پڑھانے والے سے کہا جب قرآن ختم کرو تو دعا کرنا. وہ کہنے لگے جی کیا دعا کروں؟ کہ جو تیرے دل میں آیا کرنا. تو ختم قرآن کی رات تراویح کی آخری رکعت میں من الجنت والناس کے بعد دعا کے لیے ہاتھ اٹھانا، یہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو زندہ فرمایا. اور امام دعا کرتا تھا 1 منٹ 10 منٹ 20 منٹ جتنی بھی، اور پیچھے لوگ آمین کہتے تھے. وطر کی جماعت نہیں ہوتی تھی. وطر کو باجماعت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شروع کی کہ وطر کو بھی باجماعت پڑھا جائے. تو یہ ان کی سنت ہے کہ وطر کو باجماعت پڑھا گیا. تو یہ اب یہ لہٰذا یہ سارے سنت جو کام ان خلفۂ راشدین سے ہوا وہ بھی سنت ہے. تو اللہ نے ہمیں ایک عبادت دے دی کہ میرا قرآن پڑھو اور سنو. پہلی امتوں کو تراویح کیوں نہیں؟ سنیے سارے بڑے بڑے عالم دین کیا کہہ رہے ہیں، بڑے بڑے مستند عالم دین جن کو دنیا مانتی ہے، وہ تراویح کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں. تراویح کیا ہے، پڑھنی چاہیے نہیں پڑھنی چاہیے، اس کا ثواب اگر کوئی پڑھتا ہے تو کیا، اگر نہیں پڑھتا تو اس کے بارے میں سارا وہ تفصیل انہوں نے بتا دیا کہ کب سے شروع ہوئی، کیسے شروع ہوئی، کیا کیا ہوا، اور تراویح کی شکل وقتاً فوقتاً کیسے بدلتی رہی، کیسے پڑھتے رہے، کیوں پڑھتے رہے، کتنی پڑھی، کیسے پڑھی، ساری تفصیل انہوں نے بتا دی. تو آگے آپ کی مرضی ہے. یعنی کہ انہوں نے کہا کہ کسی کو غلط بھی نہیں کہنا، کوئی 8 پڑھتا ہے کوئی نہیں پڑھتا ہے بھی ٹھیک ہے، اسے خسارہ تو ہے لیکن اسے گناہ نہیں ہے. یہ آج کی ویڈیو. تو ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اگر چینل بنے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ، اللہ حافظ.